साथ ज्यादती करी है उनके अपने घर वालों ने। सर, वो इस मुल्क के अंदर शदीद गम और गुस्सा है। जिस तरीके से उसकी वीडियो वायरल हुई है, उनकी बॉडी को एक्सहूम किया गया है, जिस तरीके से उस पर इन्वेस्टिगेशन हो रही है, सर ये कौम जानना चाहती है कि क्या वो अनासिर थे जिसकी वजह से ये मामलात हुए हैं। सर अगर आप इजाजत दें जी, थैंक यू। In exercise of powers conferred by Clause 1 of Article 54 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue the National Assembly session summoned on 1st April 2024 on conclusion of its business. A few moments later. आप वीडियो जो बना रहे हैं, this is not appropriate. जो मारा जाता है, ये MNA साहब जो वीडियो बना रहे हैं, ये नाकामी किसकी है? जी खामोशिया जरा प्लीज एक मिनट। अपना आमिर डोगर साहब, क्या ये मुनासिब है? ये जो आए दिन हम खामोशियां ऐवान में इख्तियार आमिर डोगर करेंगे। साहब, ये मुनासिब है? आप खैर इकबाल साहब छोड़ दें जी। मैं अर्ज करता हूँ, ये खामोशी 1 मिनट की इख्तियार करने से क्या ये चाइनीज के दुख का मदावा होगा? हम अमलन क्या कर रहे हैं? आए दिन फॉरेन नेशनल मारे जा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट खत्म है, मुल्क में तवाइफुल मलूकी है। इस ऐवान को सोचना चाहिए। अगर ये जंग एक सेकंड मरवत साहब ने अभी शाम जो आज खामोशी 1 मिनट के लिए इख्तियार की गई, इस हवाले से ये गुजारिश करना चाहता हूँ कि 2001 से पाकिस्तान दहशतगर्दी के खिलाफ नंबरदाज़मा है और आए दिन फौजियों की लाशें आ रही हैं। तकरीबन 24 साल हो गए हैं, ये दहशतगर्दी रुक क्यों नहीं रही है? क्यों हम नाकाम हैं दहशतगर्दी को फाइट करने में? एक मिसाल देता हूँ, पाकिस्तान में पोलियो का तो खात्मा हो गया। जहाँ पे एक केस पोलियो का निकल आता है, पूरे निज़ाम ममलिकत जो है वो डगमगा जाती है। पोलियो अव्वलीन तरजीह है और पाकिस्तानियों की, पाकिस्तान की जो तहफ़्फ़ुज़ हैं वो तरजीह नहीं रही है। आए दिन ये चाइनीज़ यहाँ पे, अगर यहाँ पे उनको मारा जाता है। ये भाई साहब, आप वीडियो जो बना रहे हैं, दिस इज नॉट अप्रोप्रिएट। जो मारा जाता है, ये MNA साहब जो वीडियो बना रहे हैं, ये नाकामी किसकी है? जी खामोशिया जरा प्लीज एक मिनट। अपना आमिर डोगर साहब, क्या ये मुनासिब है? ये जो आए दिन हम खामोशियां ऐवान में इख्तियार आमिर डोगर करेंगे। साहब, ये मुनासिब है? आप खैर इकबाल साहब छोड़ दें जी। मैं अर्ज करता हूँ, ये खामोशी 1 मिनट की इख्तियार करने से क्या ये चाइनीज के दुख का मदावा होगा? हम अमलन क्या कर रहे हैं? आए दिन फॉरेन नेशनल मारे जा रहे हैं, इन्वेस्टमेंट खत्म है, मुल्क में तवाइफुल मलूकी है। इस ऐवान को सोचना चाहिए। अगर ये जंग तो ये लड़ चुके होते, पूरे मुल्क, पूरे पाकिस्तानियों की जंग है। तो लिहाजा इस ऐवान के वसातत से मेरी गुजारिश है, ये 1 मिनट की खामोशी और ये आए दिन बैरून मुल्क जो लोग आके इधर यहाँ पाकिस्तान में खिदमत सर अंजाम देते हैं, ये लाशें भेजने, इसका कोई अमली तदारुक करो। जिस तरह पोलियो को फाइट कर रहे हैं, इसी तरह दहशतगर्दी को हमें फाइट करना चाहिए। थैंक यू स्पीकर। अपना नूर आलम साहब, आप बात करना चाह रहे थे। स्पीकर साहब शुक्रिया। स्पीकर साहब, आप मेरे ख्याल में एक तो आप ऐवान का टाइम ज़ाया कर रहे हैं। यहाँ पे लीडरशिप मेरे ख्याल में पार्टीज़ की 2 बंदों से तो आपने बात कर ली है। आप मुसलसल एक ही तरफ पे एक ही एजेंडा, एक ही रेपिटेशन हो रही है। मेहरबानी फरमा कर आप अपना जो बिजनेस है उस पे वो करें। सर कोई यहाँ पे आप ताकि मेंबर्स ने सवाल जमा किए उस पे वो हो, कोई महंगाई पे बात हो, कोई लॉ एंड ऑर्डर पे बात हो, यहाँ पे आप एक ही चीज़ पे बात कर रहे हैं। बात ये है सर, बात ये है, मैं किसी के मुखालिफ नहीं हूँ। भाईजान सुने, अगर ऐसे बात है, मैंने हराया था और फिर भी हराऊंगा इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल से। डरो, मैं खड़ा हूँ, मैं मैदान पे खड़ा हूँ, मैं आप लोगों से सर बात ये है जनाब स्पीकर, यहाँ पे आप महंगाई के खिलाफ बात करें, और अगर इनको कोई फिक्र है
45 کا فارم بھی وہاں پہ ایک الیکشن کمیشن میں دے کے 47 کا بھی دے کے 48 بھی دے کے 49 بھی دے کے اور اس کے بعد اگر یہ رونا دھوئیں گے یہ ساری عمر ان کا کام ہی یہی ہے. دارا اپنے ملک کے لیے سوچو, خالی ایک بندے کے لیے سوچ نہیں کرو. آپ نہیں آپ سمجھائیں اپنے لوگوں کو, یہ غلط بات ہے, یہ آپ لوگوں کی غلط بات ہے. سر جناب اسپیکر, مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ پیٹرول مہنگا ہوا, کسی نے آواز نہیں اٹھائی. بجلی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے, کسی نے پرواہ نہیں کی. خالی ایک ہی بندے کا اور ایک ہی چیز کا فکر ہے, تو یہ بہت افسوس کی بات ہے. ہمیں مہنگائی نامنظور کا نعرہ لگاتے ہیں, پہلے بھی لگایا ہے اور پھر بھی لگائیں گے. سر شکریہ. جی پٹیل صاحب آن اے پوائنٹ آف آرڈر. سر شکریہ, سر بہت شکریہ آپ کا. سر یہ بہرحال یہ باتیں تو ہوتی رہیں گی, لیکن میں اس ایوان کی توجہ چاہوں گا آپ کے توسط سے. سر گزشتہ دنوں فیصل آباد میں ایک واقعہ ہوا ہے. پوری قوم اس پر نظریں جمائے بیٹھی ہے اور وہ چاہتی ہے کہ عوام کے نمائندہ ایوان پر اس پر بات ہو. سر گزشتہ دنوں اس مبارک مہینہ رمضان میں ایک مولوی نے ایک بچے کے ساتھ زیادتی کی اور دوسرے مولویوں نے جرگہ کر کے اس مولوی کو معاف کرا دیا, اور اس مولوی کے والد نے میڈیا پر بیان دیا کہ میں علماء کی محبت میں اس مولوی کو معاف کرتا ہوں. سر یہ واقعات بڑھ رہے ہیں, یہ بچے ہمارے بچے ہیں. اگر اس کا والد معاف کرتا ہے, مدعی اس کی اسٹیٹ بنے, ریاست بنے, اس بچے کا میڈیکل ہو تاکہ پتہ لگے کہ الزام صحیح ہے یا غلط ہے, اس کو پراپر انویسٹیگیٹ کرایا جائے. سر میرا آپ سے مطالبہ ہے, اور میں سر اگر آپ کی توجہ ہو, جناب اسپیکر صاحب آپ کی توجہ ہو, تو یہ انتہائی اہم معاملہ ہے اور اس پر آپ کی رولنگ بھی ہونی چاہیے. سر یہ انتہائی اہم ہے. اب اسٹیٹ کو اپنی ذمہ داری نبھانی ہوگی تاکہ صحیح اور غلط کا پتہ لگے, اور یہ بچے ماہ رمضان میں جو قرآن پڑھنے, اللہ کی کتاب پڑھنے جاتے ہیں, وہ محفوظ رہیں ایسے لوگوں سے. یہ رولنگ ہو سر کہ اسٹیٹ مدعی بنے اور اس بچے کا میڈیکل کرایا جائے تاکہ معاملہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو. بہت شکریہ سر. شرمیلا فاروقی صاحبہ. زبردستی تو میں کچھ نہیں لوں گا, میں قانون قاعدے سے جتنا مرضی کریں پروٹیسٹ. جی شرمیلا صاحبہ. سر میں توبہ ٹیک سنگھ میں جو ماریہ بی بی کے ساتھ بہیمانہ قتل ہوا ہے اس کی مذمت کرنا چاہوں گی اور اس کے اوپر ایک قرارداد لانا چاہوں گی, اگر آپ اجازت دیں تو. سر یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے. قرارداد آپ انڈیویجولی نہیں لا سکتی. آپ بات کر لیں. قرارداد جب لانی ہوتی تو گورنمنٹ اپوزیشن سارے ممبران سے سائن کرائی جاتی ہے. آپ بات کر لیں, بات کریں. میں اس واقعے کو کنڈیم کرنا چاہوں گی. سر یہ کتنی افسوس کی بات ہے کہ اس قوم کی بیٹی کی بے حرمتی ہوئی ہے, بےایمانہ قتل ہوا ہے, اس کی ہم مذمت کرنا چاہ رہے ہیں, لیکن اپوزیشن کے لوگ نہ سن رہے ہیں, نہ اس کی مذمت کر رہے ہیں, نہ اس بات میں شریک ہیں. سر اس بات کو بابر کرائے جائے کہ وہ تمام معاملات جن کی وجہ سے یہ بہیمانہ قتل ہوا ہے ان معاملات پہ انویسٹیگیشن کی جائے اور سر فوری انصاف مہیا کیا جائے. سر یہ بہت ضروری ہے. ماریہ بی بی اس قوم کی بیٹی ہے. یہ واقعات جو خواتین کے ساتھ ہوتے ہیں, جو مظالم ہوتے ہیں, ان کی کنڈمنیشن بہت ضروری ہے. سر اس کی اویئرنیس بہت ضروری ہے. سر ماریہ بی بی کو بھی انصاف چاہیے. ماریہ بی بی بھی انصاف کی منتظر ہے. سر ماریہ بی بی بھی انصاف کی منتظر ہے. سر عدلیہ کو بھی انصاف دیں, قیدی نمبر 804 کو بھی انصاف دیں. اس ملک میں اس قوم کی بیٹیوں کو بھی انصاف چاہیے. سر